देवजी सुनिए सुनिए देवजी अरे गाना है करई कैया तेरे पाया मुझे भूख लगी बाबे खाना तो खिला दे बाबे देवजी देवजी हाँ बाबे इधर आओ देवजी आप स्कूल गए थे और स्कूल से आए खाना नहीं खाए नहीं बाबे देवजी ये सोच लगी आप तुम्हारे खाना भी बन आप तो खाना ओ बाबे बाबे क्यों मेरा खाना बन रहा बाबे अगर मैं आपसे बात कर रही हूँ अगर मेरी बात को मानोगे तब तो आपको खाना मिलेगा नहीं तो नहीं मिलेगा भाभी भाभी किसी ने भैया के साथ में खाना खाया हूँ भाभी उसी तरह से अपने हाथ से भाभी मुझे खाना खिला दे जी मैं आपको खाना अपने हाथों से आवाज खिलाऊंगी लेकिन देवर जी मेरा कहा मान जाओ तब से आपको जो चाहोगे वो खिलाओगे भरे भैया कोई मेरी अच्छी तुम्हारे दिल के राज की बात क्या है भाभी कौन मिले खाए क्यों मैं तुम्हारा कहा ना मानूंगा खाना नहीं खिलाओगे हाँ बाबू अगर मेरी बात से मान जाओगे तो अच्छी बात है आपको खाना नहीं देने वाले बाबी यदि तुम्हारी बात मानने लायक रहेगा ये तुम्हारा जेवर जरूर मानेगा मेरी बात से मानोगे ना अरे जरूर मानूंगा मैं अपना कलेजा तुझे निकाल के दे सकता हूँ क्या ये सच बात है सत्य भाभी लेकिन भाभी कोई बुरा लग बोलेगी इस समझ ले कि रानू सिंह कभी तुझे माफ नहीं करेगा नहीं भाभी इसमें बुरा मानने की क्या बात है मैं आपको अच्छी बात कहूंगी और अच्छा शब्द कहूंगी पहले बताओ बचन दो कि मैं तुम्हारी बात मानूंगा नहीं भाभी बच्चन को ही बच्चन को इस तरह ठीक नहीं दे सकता यदि तुम्हारी बात मानने लायक रहेगा तो रानू सिंह जरूर मानेगा ये रानू सिंह वचन दे रहा है ये रानू सिंह वचन दे रहा बाबे यदि तुम्हारी वचन मानने का योग रहेगा तो रानू सिंह तुम्हारा साथ देगा देवजी
بطن موري مانا لاتا اگر مانا گے تو کون ہی مانا لاتا ضرور مانا لاتا لیکن بابی کہو اپنے آرمان سناو تو ٹھیک ہے میں آپ سے اپنے بطن رکھتی ہوں تو یہ جو ہوں دور سے بات کر مجھ سے بھیا دور سے بات کر بھیا بھیا تاک پانی پکا رہا ہوں یہ سارمان تمہیں دیا مجھ کو یہ سارمان دیا میرا دل خوش ہو گیا سنا کیا کہہ رہے ہیں
كاظم سبب من هديه تجي مثل هذا هم سيجب انا سبب لكن يا دیور تمہارا کبھی تم سے پیار نہیں کرے گا نہیں کرے گا اگر تم میری بات کو نہیں مانو گے تو دیور جی کیا بولا اس کا انجام بہت برا ہوگا میں تمہارا انجام برا بھوگنے کے لیے تیار دیور جی ایک بات سوچ لو یہ رانو سنگھ کا جگر ہے بابی یہ رانو سنگھ کا جگر ہے دل ہے چاہے تو مجھے پھانسی چڑھا دے چاہے میرا سر قلم کر کے الگ کر دے دیو جی مان جائیے بھائی کو بات سمجھا جس بھوجائی کو ماں سمجھا آج وہ دیور کیسے ایک بھابھی کے ساتھ میں انیا کرے گا ٹھیک ہے نہیں مانا جو میری بات کو منتظر منتظر ہاں جائیے अंदर से हंटर लाइए हंटर हां अरे चप्पल मंत्री इस हरण का जगह ये जितना संजाम है सब बताइए